बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सर झुकाए खामोश बैठा था जब अचानक अम्मा ने अपना दुपट्टा सर से उतारते मेरे पैरों में रख दिया। मैं घबरा कर उठा और फौरन से पहले दुपट्टा उठाकर उनको उड़ा दिया। साहिल बेटा, मेरी इज्जत तुम्हारे हाथ में है। अम्मा रो रही थी। मैंने आगे बढ़कर उनके हाथ पर बोसा देते कहा, अम्मा, आपके लिए तो जान भी हाजिर है, मगर आपको नहीं लगता कि ये जुल्म होगा? दो जिंदगियां हराब होंगी। अभी तो कुछ नहीं बिगड़ा, मगर जब उस जुबान का पास रखते दो लोग एक दूसरे के साथ अनचाहे बंधन में बंध जाएं, तो जिंदगी जिंदगी नहीं रहती, अजाब बन जाती है। मगर मेरी मासूम माँ को सिर्फ अपनी बहन से किया गया वादा और दी गई जुबान की फिक्र थी। वो अपनी बहन से वादा कर चुकी थी कि उनकी बेटी को अपने साहिल की दुल्हन बनाएंगी, और मुझे बताए बगैर मेरे नाम की अंगूठी भी पहना आई। ये 4 साल पहले की बात है, जब मैं बैरून मुल्क था। जब एक दिन अम्मा जी ने फ़ोन पर खुशी खुशी मुझे इत्तला दी कि कहानी में आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह मेरी उन लोगों से दरख्वास्त है जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दिया करें। मेरा नाम साहिल है और मैं 5 बहनों का इकलौता भाई हूँ। मेरी पांचों बहनें शादीशुदा हैं और अपने घरों में शादो आबाद हैं। मैं चूंकि सब बहनों से छोटा हूँ। अब्बा बैरून मुल्क होते थे तो मुझे भी वहीं अपने पास बुला लिया। जब मैं वहाँ सेटल हो गया तो अब्बा को घर भेज दिया कि आप और अम्मा अब आराम से घर बैठे, अब मैं कमाऊँगा। जब मेरा काम वहाँ सेट हो गया तो अम्मा और बहनें मेरी शादी के लिए लड़कियाँ ढूंढने लगी। मगर मैं शादी अपनी मर्जी से करना चाहता था और लड़की भी पसंद कर चुका था। लेकिन मसला ये हुआ कि मेरे घर बताने से पहले ही अम्मा जी ने बताया कि उन्होंने मेरी बात मेरी खालाजाद अबीरा से पक्की कर दी है। अबीरा एक अच्छी और पढ़ी लिखी लड़की थी, मगर मसला ये था कि मैं किसी और से कमिटमेंट कर चुका था। अम्मा जी, आपको ये सब करने से पहले एक बार मुझसे पूछना तो चाहिए था ना। ले भला, अबीरा से अच्छी लड़की तुम्हें कहाँ से मिलेगी? मैंने बड़ी मिन्नत से तेरी खाला से अबीरा को मांगा है। तेरे हालो तो उसकी शादी अपने भतीजे से करना चाहते थे। अम्मा अपनी ही सुनाई जा रही थी। अम्मा, बात ये नहीं कि अबीरा कैसी है, मगर मैं किसी और को पसंद करता हूँ। आप उन्हें मना कर दें। मैंने बात को ख़त्म करते कहा। अरे, आप कैसे मना कर दूँ? तुम्हें बताया तो है कि बड़ी मुश्किल से वो लोग माने हैं। अम्मा मेरी बात समझ ही नहीं रही थी। यही बात समझते समझाते 2 साल का अरसा गुजर गया। मैंने बहनों से भी बात की कि अम्मा को समझाएं मैं ये शादी नहीं कर सकता, मगर उनका भी यही कहना था कि अब कैसे इनकार कर दें। वो सब तैयारी करके बैठे हैं और तुम्हारा इंतज़ार कर रहे हैं। और मैं बस इसी वजह से पाकिस्तान नहीं आ रहा था कि शायद कोई सूरत निकल आए और ये शादी ना हो। मैं जिस लड़की को पसंद करता था वो वहीं बैरून मुल्क रहती थी अपनी फैमिली के साथ। वो भी मुझे पसंद करती थी और इस सारी सूरत हाल से बाखबर थी, मगर उसके घर वाले मेरे वालिदैन की रजामंदी के बगैर कभी उसकी शादी मेरे साथ ना करते। और मेरे घर वाले तो 3 साल के बाद मैं इस सोच के साथ पाकिस्तान आया कि खुद जाकर अम्मा जी से सारी बात करूँगा, शायद कोई सूरत निकल आए। 3 साल बाद घर आया तो अम्मा कितनी ही देर गले से लगाए रोती रहीं। बहनें भी सभी मुझसे मिलकर मुझे देखकर बहुत खुश थीं। अब तो साहिल आ गया है ना, अब शादी करके ही वापस भेजेंगे इसे, बड़ी आपी कहने लगी। बाकी सबने भी हाँ में हाँ मिलाई। उधर अम्मा ने भी खाला को कह दिया कि तैयारी कर लें अबीरा को रुखसत करने की, और वो तो कब से तैयारी किए बैठे थे। और वैसे भी बेटियों को रुखसत करके उनके फ़र्ज से सुबकदोश होने की हर वालिदैन को जल्दी होती है। इधर मैं परेशान हो गया कि मैं तो किसी और ही मकसद के लिए आया था, मगर मुझे कुछ कहने का मौका ही नहीं दिया गया। आखिर 3-4 दिन के बाद एक दिन मैंने अम्मा से कह दिया कि अम्मा, मैं ये शादी नहीं कर सकता। इस शादी से ना तो मैं खुश रह पाऊंगा और ना ही कभी अबीरा को खुश रख पाऊंगा।
وہ یہ زبردستی کی شادی نہ کریں، مگر اماں رونے لگیں، کہنے لگیں کہ ساحل، تو میرا ایک ہی بیٹا ہے، اگر کوئی اور بیٹا ہوتا نا تو چلو اس سے ابیرہ کو بیاہ دیتی، مگر میں نے اپنی بہن سے وعدہ کیا تھا، 3 سال انہوں نے تیرا انتظار کیا، وہ سب تیاریاں کیے بیٹھے ہیں، اب میں کس طرح انکار کر دوں؟ مگر اماں، میں نہیں نبھا سکوں گا، آپ کو سمجھ کیوں نہیں آ رہی؟ میں سر جھکائے بیٹھا تھا، تبھی اماں کا دوپٹہ میرے پیروں پر گرا اور میں گھبرا کر اٹھا، فوراً اماں کا دوپٹہ انہیں اڑا کر خود ان کے قدموں میں گر گیا۔ اماں، کیوں مجھے گناہگار کر رہی ہیں؟ آپ جیسا چاہتے ہیں آپ کریں۔ بس اسی دن سے میرے گھر میں شادی کا ہنگامہ شروع ہوا اور میں بجھے دل کے ساتھ اماں اور بہنوں کا ساتھ دیتا رہا۔ شادی ہو گئی اور ابیرہ دلہن بنی، نہ جانے کتنے خوابوں کے ہمراہ میرے آنگن میں آ گئی، مگر میرے دل میں اس کے لیے کوئی جذبہ نہیں تھا۔ میں چاہ کر بھی اس کو بیوی کا درجہ نہ دے پایا اور شادی کے کچھ دنوں بعد ہی واپس چلا گیا۔ میرے پیچھے میرے گھر والوں اور ابیرہ کے درمیان کیا ہوا؟ ابیرہ نے میرے اور اپنے رشتے کی بابت کسی سے کچھ کہا یا نہیں، مجھے اس سے کوئی غرض نہیں تھی۔ میں اپنے کام میں مصروف ہو گیا۔ جب بھی گھر بات کرتا، اماں اور ابا سے بات کر کے فون بند کر دیتا۔ کبھی اگر اماں بیچ میں فون ابیرہ کو پکڑاتی تو بس رسمی سی خیر خیریت پوچھ لیتا۔ ابیرہ کب تک اس بے نام سے رشتے کو گھسیٹتی؟ 1 ماہ تک تو وہ سسرال میں رہی تاکہ لوگوں کو باتیں بنانے کا موقع نہ ملے، پھر وہ اپنے مائکے چلی گئی۔ شاید وہ جان گئی تھی کہ میں اور وہ ایک ساتھ نہیں رہ سکتے تھے۔ اماں مجھ سے پوچھتی کہ ابیرہ کیوں گئی ہے، تو میں یہ کہہ کر ٹال دیتا کہ مجھے کیا پتا، آپ کے ساتھ رہتی تھی، آپ کو پتا ہوگا۔ پھر یہی سوال بہنیں بھی کرنے لگیں۔ میں نے کہہ دیا کہ میں تو اس شادی کے لیے پہلے ہی راضی نہیں تھا، آپ سب نے زبردستی کی تھی، اب میں اور کیا کروں؟ خیر، 1-2 مہینے تک تو ابیرہ نے چپ سادے رکھی۔ جب حالہ نے اسے واپس سسرال بھیجنے کا کہا تو اس نے کہہ دیا کہ وہ کبھی اب واپس نہیں جائے گی، اسے طلاق چاہیے۔ پھر وہی ہوا، اس زبردستی کی شادی کا انجام۔ ہم دونوں بے قصور تھے، میں دل کے ہاتھوں مجبور اور وہ قسمت کے لکھے پر مجبور۔ مگر ایک بات یہاں قابل غور ہے کہ کیا دی گئی زبان کسی کی زندگی سے زیادہ قیمتی ہوتی ہے؟ اس زبان کے چکر میں 2 زندگیاں برباد ہوئیں، ایک کا دل ٹوٹا تو دوسرے کا نصیب پھوٹا۔ میری شادی کے بعد میری پسندیدہ لڑکی کی شادی بھی کسی اور سے کر دی گئی کہ ایسے شخص سے شادی نہیں کی جا سکتی جو اپنے والدین کے سامنے مجبور ہو کر شادی کر سکتا ہے تو نبھا بھی سکتا ہے۔ مگر میری شادی ختم ہو گئی تھی، اب اس بات کو 2 سال گزر گئے۔ خالہ اور اماں ایک دوسرے سے تمام تعلقات ختم کر چکی ہیں۔ ابیرہ کی بھی اپنے چچا زاد سے شادی ہو چکی ہے، مگر میں ابھی تک اپنی پہلی محبت نہیں بھول پایا۔ اماں اور بہنوں کو پھر سے میری شادی کی فکر ہوئی تو شاید تقدیر کو مجھ پر رحم آ گیا۔ میری محبت کو اس بار میری جھولی میں ڈال دیا گیا، کیونکہ اس کا شوہر بس وہاں سیٹل ہونا چاہتا تھا، پیپرز بنے تو اسے چھوڑ کر اپنی راہ لی۔ اب ہم دونوں نے ہی ایک دوسرے کے ساتھ سہارے اپنا لیا ایک دوسرے کو، نہ اس کے گھر والے اعتراض کر سکے اور نہ میرے گھر والوں کو کوئی مسئلہ ہوا۔ میں شادی کر کے پاکستان آیا تو میری دلہن بھی میرے ساتھ تھی، جس سے میری اماں اور بہنوں نے سر آنکھوں پر بٹھایا۔ اب سب کچھ ٹھیک تھا۔ 2 زندگیاں زید اور انا کی خاطر اجڑ کر پھر بسی تھیں۔ کیسی لگی آپ کو کہانی ضرور بتائیے گا۔ ملتے ہیں پھر کسی اچھی سی کہانی کے ساتھ۔